शरह सुदूर की किस्त नंबर 25 जो कि कल शुरू की थी उसका कुछ हिस्सा आप तक पहुंचा। आज बकिया का आगाज करेंगे। किस्त नंबर 25 का मौजू था सवालात कब्र से महफूज रहने वालों का बयान। हजरत इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, जब शहीद से सवाल न होगा तो सिद्दीक का मर्तबा और कदर मंज़रत उससे ज्यादा है, लिहाजा ये इस बात का ज्यादा हकदार है कि उससे कब्र का इम्तिहान न हो, क्योंकि कुरान मजीद में सिद्दीकीन का जिक्र शुहदा से पहले आया है। और यूं ही जब सरहद पर पहरा देने वाले से कब्र का इम्तिहान न होगा, हालांकि वो तो शहीद से भी कम मर्तबा वाला है, तो फिर उससे पहले कैसे हो सकता है जो इससे और शहीद से भी बुलंद मर्तबा है। हजरत इमाम जलालुद्दीन सय्यूती रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मैं कहता हूँ कि जब हजरत सैयदना हकीम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ताला ने इस बात की सराहत की है कि सिद्दीकीन से सवाल ना होगा, उनकी इबादत ये है, फिर अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने इरशाद फरमाया व यफ़अलुल्लाहु मा यशा, और अल्लाह जो चाहे करे। हमारे नज़दीक इसकी तावील ये है कि ये उसकी चाहत से है कि वो कुछ लोगों को बुलंद मर्तबा देकर उन्हें सवालात कब्र से महफूज रखे, और वो सिद्दीकीन और शुहदा हैं। वल्लाहु आलम बिस्सवाब, यानी और दुरुस्त बात को अल्लाह अज़्ज़ा व जल ही बेहतर जानता है। हजरत हकीम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह से मनकूल हदीस शहीद की तौजीह इस बात का तकाजा करती है कि ये फजीलत सिर्फ जंग में शहीद होने वाले के लिए हो, लेकिन सरहद पर पहरेदारी के मुताल्लिक आने वाली अहादीस का तकाजा है कि ये फजीलत हर किस्म के शहीद के लिए है। शेखुल इस्लाम हजरत अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी तसनीफ बज़लुल माऊन फी फज़ल ताउन में यकीन के साथ बयान किया कि ताउन के सबब मरने वाले से भी सवालात कब्र नहीं होंगे, क्योंकि वो जिहाद में शहीद होने वाले की तरह है, और जो ताउन में सब्र करता है यानी ताउन ज़दा इलाके से भागता नहीं, उस यकीन के साथ कि उसे वही मुसीबत पहुंचेगी जो उसके मुकद्दर में है, और अब अगर वो वहाँ ताउन में मुब्तला होए बगैर भी इंतकाल कर जाए तो शहीद है, क्योंकि ये सरहद पर हिफाजत करने वाले की तरह है। ये बातें इंतहाई काबिल तवज्जो हैं। हजरत हकीम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह सरहद पर पहरेदारी वाली हदीस की तौजीह में फरमाते हैं कि सरहद पर पहरा देने वाले ने गोया खुद को बांध कर कैद कर लिया है और अल्लाह अज़्ज़ा व जल की राह में उसके दुश्मनों से लड़ने के लिए तैयार है। बस जब वो इसी हालत पर इंतकाल कर गया तो उसके बातिन की सच्चाई जाहिर हो गई, लिहाजा वो कब्र की आजमाइश में मुब्तला नहीं होता। मजीद फरमाते हैं, जो शख्स जुम्मा के दिन इंतकाल करता है उसके लिए पर्दे हट जाते हैं और अल्लाह अज़्ज़ा व जल के यहाँ उसके लिए जो कुछ होता है वो देख लेता है, क्योंकि रोज़े जुम्मा जहन्नम नहीं सुलगाया जाता और उसके दरवाजे भी बंद कर दिए जाते हैं, और जहन्नम पर मुकर्रर फरिश्ता बकिया अय्याम में जो कुछ करता है वो जुम्मा के दिन नहीं करता। लिहाजा जब अल्लाह अज़्ज़ा व जल किसी बंदे की रूह जुम्मा के दिन कब्ज़ फरमाए तो ये उसकी सआदत मंदी और अंजाम खैर की दलील है, क्योंकि अल्लाह अज़्ज़ा व जल उस अजीम दिन में उन्हीं की रूह कब्ज़ फरमाता है जिनके लिए उसने खुशबख्ती बकदर की होती है। इसी वजह से वो इम्तिहान कब्र में मुब्तला नहीं होते, क्योंकि उसका इम्तिहान का मकसद तो मोमिन और मुनाफिक में फर्क करना है। इमाम जलालुद्दीन सय्यूती रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मैं कहता हूँ बात पूरी यूं होती है कि जो रोजे जुमा इंतकाल कर जाए उसके लिए शहीद का सवाब है, और ये बात इसी कायदे पर है कि शहीद से सवालात कब्र न होंगे। और इसी तरह की एक हदीस हजरत शेख अबू नईम अहमद बिन अब्दुल्लाह अस्फहानी ने हिलियतुल औलिया व तबक़ातुल अस्फिया में हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत की है कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स रोजे जुमा या शब जुमा इंतकाल कर गया वो अज़ाब कब्र से बचा लिया गया, और वो क़यामत के दिन उस हाल में आएगा कि उस पर शहीद की मोहर होगी। हज़रत अय्यास बिन बकीर रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, रवायत करते हैं कि अल्लाह ताला के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो जुम्मा के दिन इंतकाल करे उसके लिए शहीद का अजर लिखा जाता है और वो इम्तिहान कब्र से महफूज होता है। हजरत अता बिन यसार रहमतुल्लाह ताला अलैह से मरवी है कि रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुसलमान मर्द या औरत रोज़े जुम्मा या शब जुम्मा इंतकाल कर जाए तो वो इम्तिहान कब्र और अज़ाब कब्र से बचा लिया जाता है, और वो अल्लाह अज़्ज़ा व जल से इस हाल में मिलेगा कि उस पर कोई हिसाब न होगा, और क़यामत के दिन उस हाल में आएगा कि उसके साथ मोहर या गवाह होंगे जो उसके जन्नती होने की गवाही देंगे।
یہ حدیث پاک بہت عمدہ ہے، اس میں قبر کے امتحان اور اس کے عذاب دونوں کے نہ ہونے کی صراحت ایک ساتھ موجود ہے۔ یہ یوں ہونا چاہیے، ہماری اس گفتگو نے ان تمام افراد کو یکجا کر دیا ہے جن سے قبر میں سوال نہیں ہوگا، اور اگر ہم عام رکھ کر ہر شہید مراد لیں تو معاملہ اور وسیع ہو جائے گا، کیونکہ شہداء کی 30 سے زائد اقسام ہیں جنہیں میں نے ایک مستقل رسالے ابواب سعادت فی اسباب شہادہ میں ذکر کر دیا ہے۔ ایک سوال بکثرت کیا جاتا ہے کہ آیا قبر میں بچوں سے بھی سوال ہوگا، تو اس مسئلہ کو ابن قیم نے کتاب الروح میں ذکر کرتے ہوئے حنابلہ کے 2 قول نقل کیے ہیں۔ بچوں سے بھی سوالات قبر ہوں گے، اس کی دلیل یہ حدیث شریف ہے کہ رسول پاک صاحب لولاق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بچہ کی نماز جنازہ پڑھائی تو یہ دعا کی، اے مولا اس سے عذاب قبر سے بچانا۔ حضرت امام قرطبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بھی یہی قول کیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ اس وقت ان کی عقل مکمل کر دی جاتی ہے تاکہ وہ اپنے مقام اور نیک بختی کو پہچان سکیں، اور سوالات کے جوابات بھی انہیں الہام کر دیے جاتے ہیں۔ میں کہتا ہوں حضرت ضحاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بھی یہی کہا ہے۔ چنانچہ ابن جریر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جویبر سے روایت کی کہ حضرت ضحاک بن مزاحم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا بچہ 6 دن کا بچہ فوت ہو گیا، تو انہوں نے فرمایا جب میرے بچے کو اس قبر میں رکھنا تو اس کا چہرہ اور کفن کی گرہ کھول دینا، کیونکہ میرے بیٹے کو سوال کے لیے بٹھایا جائے گا۔ میں نے عرض کی اس سے کیا سوال کیا جائے گا؟ فرمایا اس وعدے کے متعلق جس کا اقرار صلب آدم میں کیا تھا۔ دوسرا قول بچوں سے سوالات قبر نہیں ہوں گے، کیونکہ سوال تو اس سے ہوتا ہے جو اللہ عز و جل اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہچانتا ہو، تاکہ اس سے پوچھا جائے کہ کیا وہ رسول پر ایمان لایا اور ان کی اطاعت کی یا نہیں۔ اور ذکردہ حدیث کا جواب یہ ہے کہ اس میں عذاب قبر سے مراد قبر کا عذاب ہے، نہ سوال، بلکہ وہ تکلیف مراد ہے جو غم، حسرت اور وحشت کی وجہ سے ہوگی، اور یہ بچوں بڑوں سب کے لیے عام ہے۔ یہی قول صحیح اور درست ہے۔ حضرت امام محمود بن محمد نصفی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بحر الکلام میں فرمایا، انبیاء علیہم السلام اور مومنین کے بچوں سے حساب کتاب نہ ہوگا، نہ عذاب قبر ہوگا، اور نہ ہی نکیرین کا سوال ہوگا۔ ہمارے علماء شافعیہ نے یہی فرمایا، دفن کے بعد بچے کو تلقین نہ کی جائے، یہ تو صرف بالغ افراد کے لیے ہے۔ حضرت امام نووی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے الروضہ وغیرہ میں ایسا ہی ذکر کیا ہے، اور یہ اس امر کی دلیل ہے کہ بچوں سے سوال نہ ہوگا۔ اور حضرت حافظ بن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا بھی یہی قول فتویٰ ہے، جیسا کہ ان سے ما قبل نقل کیا گیا۔ حضرت ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی نے اپنی کتاب الموضوعات میں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک حدیث مرفوعاً روایت کی کہ خضاب کیا ہوا شخص جب انتقال کے بعد قبر میں پہنچتا ہے تو منکر نکیر اس سے سوال نہیں کرتے۔ منکر کہتا ہے نکیر اس سے سوال کرو، نکیر کہتا ہے میں اس سے کیسے سوال کروں جبکہ اسلام کا نور اس پر موجود ہے۔ امام جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں، میں کہتا ہوں اسلام کا نور کی وضاحت وہ ہے جو اس حدیث صحیح میں سے ثابت ہے کہ یہودی اور نصرانی داڑیاں نہیں رنگتے، لہٰذا تم ان کی مخالفت کرو۔ اگر موضوعات والی حدیث کی کوئی اثر ہو تو اس سے مراد وہ شخص ہوگا جو سنت کی حفاظت کی نیت سے اس پر عمل پیرا ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو قبر و حشر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو قبر کے عذاب سے نجات عطا فرمائے، اور سوال و جواب میں آسانیاں عطا فرمائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہچان نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔